बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप तक न्यूज़ और मैं हूं रुखसार राजपूत। शामिल करते हैं आज की कुछ खास खबरें। शहादत है मतलूबो मकसूदो मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कुशाई। मुत्तहिदा अरब अमारात के सहाफ़ती फ़ोरम PFUJ के सदर सज्जाद अकबर खान ने अरशद शरीफ के इंतकाल पर गहरे दुख और गम का इजहार किया। उन्होंने कहा कि अरशद शरीफ निडर और बेबाक इंसान थे। मरहूम ने अपने सहाफ़ती करियर को बखूबी और सच्चाई से सरअंजाम दिया। सज्जाद अकबर ने कहा, ये ऐसा जख्म है जो कभी नहीं भरेगा। कीनिया के दारुल हुकूमत नैरोबी के करीब मरहूम पर फायरिंग की गई। गोली उनके सर में लगी, जिसके नतीजे में अरशद शरीफ शहीद हुए। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि इस पर तहकीक करवाए। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मरहूम को अपनी रहमत और जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता करे। कदीर गनी, आप तक न्यूज़, दुबई। सहाफत की दुनिया का एक और चमकता सितारा दहशतगर्दी का शिकार हो गया। सच्चाई माफिया के सामने बेबस हो चुकी है। आज अरशद शरीफ तो कल हमारी बारी आ सकती है। पाकिस्तानी हुक्मरानों को अब जागना पड़ेगा, वरना सहाफियों का अकट इन्हें जागने पर मजबूर कर देगा। शहीद अरशद शरीफ की वालदा ने सोशल मीडिया पर अपना पैगाम देते हुए क्या कहा, आइए आप तक न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। चलती रहती है, मगर इतने प्यारों को खोना कोई आसान नहीं। अरशद शरीफ सिर्फ एक जर्नलिस्ट नहीं था, वो एक बहादुर, निडर, मुहिब्बे वतन, हमारी फाइट करने वाला, हमारी जंग लड़ने वाला जुर्रतमंद सहाफी, जो बरसों से डटा हुआ था मैदान में। वो जो सवाल पूछने की जुर्रत रखता था, वो जो आंखों में आंखें डाल के बात करता था, वो मुस्कुराते हुए सबको एक्सपोज करता था, वो जो पूरे सबूत के साथ, पूरे प्रूफ के साथ इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म कर रहा था, वो अरशद जो हम सबका बहुत करीबी था। वो अरशद शरीफ जिसकी माँ ने पहले भी शहीद खो दिए, उसका बच्चा आज फिर शहीद हो गया, एक और बच्चा शहीद हो गया। अरशद, आपने शऊर दिया, आपने सहाफत को एक इज्जत तौकीर दी। आपने अरशद नौजवानों को सवाल करने का सलीका सिखाया, बगैर गाली दिए, बगैर तोहमत लगाए, सबूत के साथ अच्छे तरीके से माफियाज को एक्सपोज करना, हंसते हंसते मुस्कुराते हुए बहुत सारी बातें कह देना और हम सबके दिलों में, दिमागों में बहुत सारे सवाल पैदा कर देना। अरशद, जहां भी हो, जहां भी अल्लाह ने आपको रखा, हमेशा एक शान तौकीर के साथ रखा। अल्लाह आपको अपनी रहमतों में रखे, अपनी जन्नत में जगह दे। अल्लाह में गुहाई देती हूँ, अरशद एक निडर सहाफी था, वो बहुत बड़ी जंग लड़ रहा था। मेरे अल्लाह उसकी कुर्बानी को कबूल कीजिए। मेरे अल्लाह अरशद शरीफ की कुर्बानी कबूल कीजिए। वो वतन की जंग लड़ रहा था, वतन की खुद मुख्तारी की, हकीकी आजादी की जंग लड़ रहा था। मेरे अल्लाह वो हकीकी
آزادی کی جنگ لڑ رہا تھا، وہ وطن پرستی کی، جمہوریت کی جنگ لڑ رہا تھا، وہ انصاف کی، قانون کی جنگ لڑ رہا تھا، وہ سوال پوچھتا تھا، بڑے ہی سلیقے سے سوال کر رہا تھا۔ میرا ارشد، ہم سب کا ارشد شریف، جو علامت ہے بیداری کی، جو علامت ہے جرأت کی، جو علامت ہے بہادری کی، ارشد کو اللہ کی رحمتوں میں دیا، اللہ کے فضل و کرم میں دے دیا ہم نے کہ جو شخص کسی کو ناحق قتل کرے گا، یعنی بغیر اس کے کہ جان کا بدلہ لیا جائے یا ملک میں خرابی کرنے کی سزا دی جائے، تو اس نے گویا تمام انسانوں کو قتل کیا۔ ارشد شریف کی شہادت پر سابقہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور شیخ رشید احمد ان کے گھر گئے، والدہ سے اظہار تعزیت کیا اور شہید کے لیے فاتحہ خوانی کی، جبکہ موجودہ حکمرانوں کی بے حسی کا ثبوت اور کیا ہوگا کہ ابھی تک ایک بھی مذمتی بیان میڈیا پر نہیں آیا۔ شیخ رشید نے ارشد شریف کے گھر کے باہر میڈیا نمائندگان سے گفتگو بھی کی، انہوں نے کیا کہا دیکھتے ہیں۔ اسلام آباد سے دانش محمود کی اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد سے ہمارے رپورٹر دانش محمود کے مطابق ملک میں موجودہ حالات میں کوئی بھی شخص ایسا نہیں جس کی آنکھ میں آنسو نہ ہو۔ ارشد شریف ایک ایماندار اور حقیقی صحافی تھا جس نے سچ کی خاطر اپنی جان گنوا دی۔ ہمارے سابقہ سیاستدان اس سانحہ پر خوشیوں کے شایانے بجا رہے ہیں، جس کا واضح ثبوت لندن میں میاں نواز شریف کی سربراہی میں دیوالی کا کیک کاٹ کر ایک دوسرے کو مبارکبادیں دی جا رہی ہیں۔ بہت آپ ہمارے ماں نے پورے پاکستان کا اور شان بھی ہے۔ جبکہ سابقہ وزیر اعظم اس غم کی گھڑی میں ارشد شریف کی والدہ سے ملے اور اظہار تعزیت کیا۔ شیخ رشید نے بھی ارشد شریف کے گھر جا کر فاتحہ خوانی کی اور شہید کے درجات کی بلندی کی دعائیں کی۔ اس دوران انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، وطن کے لیے کفن پہنا ہے۔ میں ان کی والدہ سے ملا اور ان کی والدہ بہت غمزدہ ہیں، ان کی بیٹی بھی، ان کا بیٹا بھی، اور سبھی لوگ شایان شان طریقے سے ان کی تدفین کریں گے، اور سچ کی خاطر اس نے قربانی دی ہے۔ اور یہ بات پہلے ہی آ رہی تھی کہ ان کے سر کی قیمت لگی ہوئی ہے۔ اس ملک میں بہت سارے لوگوں کے سر کی قیمت لگ چکی ہے، اور ان کو گولی لگی ہے۔ اب کینیا پولیس نے بھی یہ کہہ دیا، اور جان بوجھ کر جو انفلوئنس ایجنٹ ہیں وہ یہ تاثر دے رہے ہیں کہ کوئی حادثہ، یہ خبر نہ دی جائے۔ اور ارشد شریف نے جس تحقیق کے ساتھ اس ملک میں جرنلزم کیا، جتنی محنت کی، جو ڈاکومنٹ لا رہا تھا، جو مووی آ رہی تھی کرپشن پہ، اصل میں وہ اسی کے لیے کینیا گیا تھا۔ وہ اسی کینین پرسن کے ساتھ آخری سگنیچر کرنے جا رہا تھا، تاکہ وہ اس مووی کو روک رہے تھے وہ کرپٹ لوگ جو ہر چیز خرید سکتے ہیں، وہ کرپٹ مافیا جو اپنے کیسز ختم کر سکتے ہیں، جو منی لانڈرنگ سے نکل سکتے ہیں، جو قانون کو خرید سکتے ہیں، جو پولیس کو خرید سکتے ہیں۔ آج میں آیا ہوں یہاں پہ تو میرے پیچھے ساری انٹیلیجنس کی گاڑیاں ہیں۔ آپ دیکھیں کس قدر ظلم ساری دنیا کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ میں لال حویلی سے نکلا ہوں، اسلام آباد میں داخل ہوا ہوں، میں ایک شہید کے افسوس کے لیے آ رہا ہوں، اور میرے ارد گرد انہوں نے گاڑیاں لگائی ہوئی ہیں۔ مرنا اور مارنا اور یہ باتیں بھول جائیں، اللہ بہت بڑا ہے، ان کی شکست قریب ہے، یہ شکست کھائیں گے اور یہ منہ کے بل گریں گے، اور یہ جو پلانٹڈ لوگ لائے گئے ہیں جنہوں نے یہ پلان کیا وہ بھی رسوا ہوں گے، اور قیامت تک ارشد شریف کا نام زندہ رہے گا۔ ارشد شریف کا دکھ صرف ایک والدہ کا دکھ نہیں بلکہ پوری پاکستانی عوام کا دکھ ہے، جس نے ہمارے سابقہ سیاستدانوں کا پول کھول کر رکھ دیا۔ دانش محمود، اسلام آباد۔ ارشد شریف کی شہادت پر کینیا میڈیا کے کیا تاثرات ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ Was it a case of mistaken identity, or was it an assassination of a journalist known as a sharp critic of the Pakistani government? Citizen TV's Ayub Abdikadir pieces together the last moments of Sharif, a journalist who had apparently fled Pakistan following threats to his life. Deep inside Magadi in Kajiado County sits Kwenya Farm.
located 40 kilometers off Magadi Road, where the late Pakistani journalist Arshad Sharif was said to frequent. The farm owned by Sharif's friend hosts a hotel and a shooting range. According to staff who work here, on the fateful day, the evening of the 23rd of October, Sharif left Quenya farm while in the company of his brother Khuram Ahmed. But the journey back to Nairobi was cut short. At this point, Quenya farm, Kamukuru Maram Road within Magadi. A hail of bullets rained on their vehicle, killing the renowned Pakistani investigative journalist. At daybreak, a police statement admitted a police officer shot and killed the renowned Pakistani broadcaster, in what the statement alleged was a case of mistaken identity. The 50-year-old was aboard motor vehicle registration number KDG 200M at the time of the incident. The vehicle was towed to Kiserian police station in the county of Kajiado. The killing of the Pakistani national and journalist, however, opened up floodgates of questions. Did the police attempt to stop the vehicle, and did the occupants defy the orders? Why did the police open fire and yet the occupants were not shooting at them? Why did the police not shoot at the vehicle's tires to immobilize it instead of lethal force? Why did the police aim at the passenger and not the driver? Why did the police open fire and yet there was a child allegedly on board the vehicle that was reportedly carjacked? If the vehicle was common on that road, then what caused the mistaken identity? How did the police confuse a KDJ 200M and a KDJ 700F? What was the color and model of the vehicle that was carjacked? And the questions remaining are puzzling and many, not only for the Kenyan public, but for the world. Will the Kenya police forthcome with answers that are sufficient and digestible? Ayub Abdikadir, Citizen TV, Kiserian. खबर शामिल करते हैं चूनिया से। कीनिया में शहीद होने वाले अरशद शरीफ की शहादत पर चूनिया मरकजी प्रेस क्लब के मेंबरान ने इजहार ताज़ियत करते हुए अरशद शरीफ की बहादुरी और हिम्मत को खिराज तहसीन पेश किया। हर पाकिस्तानी अरशद शरीफ के घर वालों के गम में बराबर का शरीक है। आगाह करेंगे चूनिया से इमरान अशरफ। कलमी जहाद करते करते कीनिया में शहीद होने वाले अरशद शरीफ की शहादत पर पीटीआई के सीनियर रहनुमा चौधरी नदीम अशरफ जाटो, मरकजी प्रेस क्लब के सदर चौधरी फ़याद अहमद गुड्डू और मरकजी प्रेस क्लब के बानी मोहम्मद अशरफ मौला ने इजहार ताज़ियत करते हुए कहा, अरशद शरीफ तुम जुर्रत और बहादुरी में अपनी मिसाल आप हो। पाकिस्तानी अरशद शरीफ के गम में डूबे हैं। वो किसी सियासी जमात का पैरोकार नहीं था, जालिम के सामने कलमा हक कहने का आदी था। इसकी ज़िंदगी अहले कलम के लिए मसले रहा है। पीटीआई के सीनियर रहनुमा चौधरी नदीम अशरफ जाटो और मरकजी प्रेस क्लब के सदर चौधरी फ़याद अहमद गुड्डू का मज़ीद कहना है कि हमेशा कलमा हक कहते हुए सच के साथ खड़े हो जाओ। वफाक के रास्ते का हर मुसाफिर गवाही देगा कि तुम खड़े थे। इस बहादुर शख्स को कीनिया में शहीद कर दिया गया, पहले बाप फिर भाई और अब अरशद शरीफ खुद शहीद कर दिए गए। आखिर में मरकजी प्रेस क्लब के बानी मोहम्मद अशरफ मौला का मज़ीद कहना है कि शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अशरफ, आप तक न्यूज़ चूनिया। खबर शामिल करते हैं घोटकी से। घोटकी और आदलपुर में बैनुल सबाई हम आंगी के तहत लाइव स्टॉक सूबा सिंध के तावन से जानवरों में वैक्सीनेशन का अमल शुरू कर दिया गया है। 2 हफ्तों के दौरान 1,40,000 जानवर की वैक्सीनेशन की गई। घोटकी से अरफान अराई की ये रिपोर्ट। हालिया सैलाब के दौरान सैलाब मुतासरीन के मवेशी बुरी तरह मुतासर हुए। मवेशियों में मुख्तलिफ बीमारियां फैल गईं, जिसके तहत सैकड़ों की तादाद में मवेशी मर भी गए। सूबा सिंध में वज़ीर आला के चीफ सेक्रेटरी और महकमा लाइफ स्टॉक खैबर पख्तूनख्वा के डॉक्टर आलमजेब की खसूसी हिदायत पर डायरेक्टर मोहम्मद इब्राहिम और डॉक्टर शाहरुन की क़ियादत में टीम ने घोटकी और आदलपुर पहुंचकर जानवरों की चकास और वैक्सीनेशन की। इस मौका पर उन्होंने आप तक न्यूज़ से गुफ्तगू करते हुए कहा, हालिया बारिशों की वजह से जो नुकसान हुआ था लाइफ स्टॉक, इधर लोगों के लाइफ स्टॉक का, जो जानवर बीमार हुए थे, लागिर हुए थे, कमज़ोर हुए थे, तो इसी तकलीफ को मद्देनज़र रखते हुए केपी गवर्नमेंट ने इस टीम को तश्कील दिया। हमारे 2 टीम इधर आए हुए हैं, तकरीबन 30 टेक्निकल स्टाफ पर मुश्तमिल है। एक टीम गोडकी में काम कर रहा है और एक टीम सक्कर में। तो सक्कर में गोडकी में हमने 2 हफ्ते तक काम किया है और हमारी टीम ने देहात में जाकर लोगों के जानवरों को सहूलियात दी। जो बीमार जानवर थे उनका इलाज किया, वैक्सीनेशन किया लार्ज और स्मॉल एनिमल्स को, और हमने काफ़ी सारी अद्वियात इधर लाए थे, वैक्सीन, एंटीबायोटिक, डिवर्मर, फीड सप्लीमेंट। तो हमने इन गरीब लोगों के जानवरों को ये सारी अद्वियात फराहम की और ये लोग बहुत खुश थे। डॉक्टर शाहरुख खान यूसुफ जई वेटनरी ऑफिसर लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा।
ہم حکومت خیبر پختونخوا کی طرف سے خاص کر چیف منسٹر محمود خان اور ڈائریکٹر جنرل لائف اسٹاک ڈاکٹر علمزید صاحب کی ہدایت پر ڈائریکٹر پولٹری ڈاکٹر ابراہیم صاحب کی قیادت میں ڈسٹرکٹ گوٹ کے آئے ہوئے ہیں. ہماری ٹیم 15 ڈاکٹر صاحبان پر مشتمل ہے اور ادھر ہماری 2 ٹیمیں کام کر رہی ہے. ہماری کوشش یہی ہے کہ جو سیلاب سے نقصان ہوا ہے یا بارشوں سے جو تباہ کاریاں ہوئی ہے اس سے ہمارا لائف اسٹاک سیکٹر بہت زیادہ متاثر ہوا ہے. تو کوشش یہی ہے کہ جو بیمار جانور ہے اس کو ہم علاج معالجے کی سہولت فراہم کریں اور جو ہیلدی جانور ہے اس کو ہم ویکسین کرا رہے ہیں, اس کو ہم ڈیورمنگ کرا رہے ہیں, جو فیڈ سپلیمنٹس ہے وہ دے رہے ہیں. اور شکر الحمدللہ آج تک جو 2 ہفتے ہم نے کام کیا ہے اس میں ہم نے 1,40,000 کے قریب جانوروں کو سروسز پرووائڈ کی ہے, جس میں ویکسینیشن, ڈیورمنگ, فیڈ سپلیمنٹس, علاج معالجے کی سہولیات سب شامل ہے. ڈاکٹروں کی رپورٹ کے مطابق 1,40,000 جانوروں کی چیک اپ کر کے ویکسینیشن اور ادویات فراہم کی گئی ہیں. ڈاکٹر شاہروم کا کہنا تھا کہ گھوٹکی اور عادلپور کے مختلف مقامات پر وزٹ کر کے جانوروں کو ویکسینیشن کی جا رہی ہے. ان کا مزید کہنا تھا کہ سندھ کے لوگ بہت مہمان نواز ہیں جن کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. کیمرہ مین صفی اللہ کے ساتھ عرفان ارائن, آپ تک نیوز, گھوٹکی. آج تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آپ تک نیوز.